अमेरिकन्स तो लाखों की तादाद में सड़कों पे निकल आए हैं और अगर इनकी तादाद में इजाफा हो गया, ये स्नो बॉलिंग हो गई, तो फिर मैं देखता हूँ ट्रंप साहब की ट्रंपी कब तक चलती है। अगर बात आगे बढ़ेगी तो मेरा पर्सनल असेसमेंट ये है कि चाइना और रशिया मुसलसल आंखें बंद नहीं रख सकेंगे। बाहर बैरून मुल्क बैठे हुए लोग ऐसी लगब घटिया फजूल बातें कर रहे हैं जिसका हिसाब कोई नहीं। उनका आप कुछ नहीं बिगाड़ सकते, तो आप वो बर्दाश्त कर रहे हैं। एल्डर के तौर पे उसको इग्नोर कर दिया जाता और उसकी माजरत कबूल कर ली जाती। बाकी अपनी अपनी तरबियत की कहानी। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। वही जो रोने आजकल चल रहे हैं, तर्जुमान ईरानी वजारत ख़ारजा ने कहा है कि मुज़ाकरात में दी गई ज़्यादातर तजावीज़ गैर हकीकी, गैर माकूल और हद से ज़्यादा है। अमेरिका से कोई बराह रास्त बातचीत नहीं हुई, सालिसों के ज़रिए पैगामात का तबादला हुआ। इलाकाई ममालिक की अमन ख्वाहिशें खुशाइंद हैं, लेकिन इस बात का भी ख्याल रखना चाहिए कि जंग का आगाज़ किस जानब से हुआ। असल में यही बात मैटर करती है। पहला जुमला जो है कि ईरानी वजारत ख़ारजा के तर्जुमान ने कहा कि मुज़ाकरात में दी गई ज़्यादातर तजावीज़ गैर हकीकी, गैर माकूल और हद से ज़्यादा है। तो जंग शुरू करना और ये पंगा लेना, ये इससे भी ज्यादा गैर हकीकी, गैर माकूल और हद से बहुत ज्यादा है। सो बुनियादी तौर पे अमेरिकन लस्ट, ग्रीड और खुशफहमी या बदगुमानी वो तो आने वाला वक्त बताएगा, और कोशिश जाहिर है अमेरिकन्स की यही होगी। अमेरिकन्स की नहीं, अमेरिकन्स तो लाखों की तादाद में सड़कों पे निकल आए हैं और अगर इनकी तादाद में इजाफा हो गया, ये स्नो बॉलिंग हो गई, तो फिर मैं देखता हूँ ट्रंप साहब की ट्रंपी कब तक चलती है। लेकिन बुनियादी तौर पे तजावीज़ गैर हकीकी होंगी, गैर माकूल होंगी और हद से ज़्यादा होंगी। उसकी एक वजह तो ये है कि उनको एक गुमान है, एक वहम है, और दूसरी बात यह है कि जब बंदा इस तरह की डील में उतरता है तो वो थोड़ा जो उसके असल मुतालबात, असल टारगेट्स होते हैं, वो उसको थोड़ा एग्जेजरेट करके बयान करता है ताकि दूसरे के पास नेगोशिएट करने का एक कुशन रहे। ये बिल्कुल ऐसे ही है। मैं बहुत ही ओवर सिंप्लीफाई करके आपके सामने रख रहा हूँ। जब नॉर्मली हमारे यहाँ ख़वातीन जाती हैं शॉपिंग के लिए, ग्रोसरी के लिए, तो क्या होता है, कभी आपने गौर किया है दुकानदार कहाँ से शुरू करता है, खातून खाना कहाँ से शुरू करती है, उसके बाद कोई थोड़ा बहुत मामला कहता नहीं जी ऐना नहीं ऐना, इस तरह करके ना वो रीनेगोशिएट वो हो जाता है। इसमें कुछ तजावीज़ ऐसी होंगी जो उन्होंने रखी ही इसलिए होंगी कि इन पे हम फ्लेक्सिबिलिटी का मुजाहरा कर सकते हैं। एक बहुत बड़ा फैक्टर है, मेरा ख्याल है अमेरिकन्स के ज़हन में भी होगा, चाइना और रशिया। ये दो बहुत मेजर फैक्टर्स हैं। अगर ये बेल मडे नहीं चढ़ती तो मेरा ज़ाती असेसमेंट ये है कि सूरत हाल तब्दील हो सकती है। बहुत से लोगों का तासुर है, मेरा अपना भी है, कि वो ईरान को मुख्तलिफ तरीक़ों से सपोर्ट करते रहे हैं। लेकिन अगर अमेरिकन ज़रूरत से ज़्यादा, अमेरिकन में एस्टैब्लिशमेंट की बात कर रहा हूँ, प्रेसिडेंट की बात कर रहा हूँ, जिस तरह का उसका मिजाज है, एक हद से अगर उन्होंने तजावुज़ किया तो मुमकिन है चाइना और रशिया असर नौ इस पे गौर करना शुरू कर दें। मेरा नहीं ख्याल कि वो इनको इतना खुला मैदान और खुली छुट्टी देंगे। ये मेरा ज़ाती तजिया है।
اس کے بعد ہے جی کہ جو امریکہ کا ڈیفنس منسٹر ہے اس نے کہا ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ ایران کے ساتھ ڈیل چاہتے ہیں، ایران کے ساتھ جنگ میں آنے والے دن فیصلہ کن ہوں گے۔ امریکہ کے بہت سے آپشنز امریکہ کے پاس موجود ہیں، لیکن ایران پر آپشنز کم ہوتے جا رہے ہیں۔ اگر ایران سمجھداری کا مظاہرہ کرے تو وہ معاہدہ کر لے گا۔ ایران کی نئی حکومت پہلی والی سے عقل مند ہونی چاہیے۔ ہاں، ان کے لیے تو وہی حکومت عقل مند ہوگی جو زیادہ سے زیادہ لچک کا مظاہرہ کرے گی، لیکن خامنہئی صاحب کے جو فرزند ہیں ان کا بیک گراؤنڈ اگر آپ اٹھا کے دیکھیں تو ان کی تربیت ساری پاسداران کی ہے، ان کا مزاج، ان کی سائیکی ویسی ہی ہوگی۔ تو میرا نہیں خیال کہ جس کو یہ عقل مند، اور دوسری بات یہ کہ عقل مندی کی اپنی اپنی ڈیفینیشن ہے۔ انہوں نے اس کو عقل مندی قرار دیا ہے کہ وہ غیر مشروط طور پہ ان کی ساری باتیں، میرا نہیں خیال کہ ایسا ہوگا۔ اگر بات آگے بڑھے گی تو میرا پرسنل اسیسمنٹ یہ ہے کہ چائنا اور رشیا مسلسل آنکھیں بند نہیں رکھ سکیں گے۔ نیکسٹ، امریکہ آبنائے ہرمز اور خارج جزیرے پہ قبضہ کرنے کے لیے ایران میں زمینی فوج بھیجنے کی تیاری کر رہا ہے۔ امریکی بیڑا 3500 فوجی لے کے مشرق وسطی پہنچ گیا ہے۔ دوسری طرف ایران نے کہا ہے کہ امریکی فوج شارک مچھلی ہوتی ہے، وہ آدم خور مچھلی آپ کہہ لیں اس کو، کی خوراک بنیں گے۔ اللہ کرے ان کا اندازہ ٹھیک ثابت ہو، لیکن اس سے بھی زیادہ میں دعا گو ہوں کہ یہ دنیا کسی بہت بڑی تباہی کے دھانے تک نہ پہنچ جائے۔ آخر پہ میں ایک بات، یہ جو نسیم شاہ کو کرکٹر سے مجھے نہ دلچسپی ہے، میرے ویورز بہت اچھی طرح جانتے ہیں مجھے نہ کرکٹ سے کوئی لینا دینا دلچسپی ہے، اور نہ کرکٹرز کے ساتھ میرا کوئی قطن نہیں، اور یہ اب سے نہیں، مدتوں سے۔ لیکن بہتر یہ ہوتا کہ ایک ایلڈر کے طور پہ اس کو اگنور کر دیا جاتا اور اس کی معذرت قبول کر لی جاتی۔ باقی اپنی اپنی تربیت کی کہانی۔ تھینک یو ویری مچ۔ یہ چونکہ سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ اس پہ بات ہو رہی ہے، اور میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ ایک بڑے پن کا، عالی ظرفی کا اس طرح کے معاملات میں مظاہرہ کرنا چاہیے۔ باہر بیرون ملک بیٹھے ہوئے لوگ ایسی لغو گھٹیا فضول باتیں کر رہے ہیں جس کا حساب کوئی نہیں، ان کا آپ کچھ نہیں بگاڑ سکتے، تو وہ برداشت کر رہے ہیں۔ یہاں ایک نیم خواندہ سے ہوتے ہیں کرکٹرز، وہ بہت زیادہ پڑھے لکھے لوگ نہیں ہوتے، یہ گلیوں سے آئے ہوئے بچے ہوتے ہیں، ان کو عقل تمیز نہیں ہوتی، تو کر دیا، معذرت کر لی، تو چاہیے یہ تھا کہ اس کو اگنور کر دیا جاتا۔ مجھے آبویسلی میرا تو کوئی ذاتی طور پہ اس میں تو کوئی لینا دینا نہیں ہے، آئی ایم ناٹ انٹرسٹڈ، لیکن ہمارا نیشنل کیریکٹر اس طرح کا ہوتا جا رہا ہے۔ اپنے جس پولیٹیکل لیڈر کے بعض اوقات نہ جو جس کو سوٹ کر رہا ہوتا ہے وہ ان کے پرانے کلپس چلاتا ہے، سن کے شرم آتی ہے۔ یہ ہمارا نیشنل کیریکٹر ہے، تو وہ ایک نیم خواندہ سا کریکٹر ہوگا، میں تو نہیں جانتا کون ہے کیا ہے۔ بہرحال تھینک یو ویری مچ۔